दोस्तों, अगर तारीख के सिकंदर आजम का नाम लिया जाए तो यकीनन आपके दिमाग में अलेक्जेंडर द ग्रेट का नाम आता होगा। लेकिन दर हकीकत तारीख का सिकंदर आजम कौन था? मकदूनिया का अलेक्जेंडर द ग्रेट या तारीख इस्लाम के अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु? ये एक ऐसा सवाल है जिसका बिल्कुल सही जवाब देना आज तारीख दानों पर फर्ज है, और आज की इस वीडियो के अंदर हम इसी बारे में जानने वाले हैं। दोस्तों, मकदूनिया का अलेक्जेंडर द ग्रेट 20 साल की उम्र में बादशाह बना। 23 साल की उम्र में वो मकदूनिया से निकला। इसने सबसे पहले पूरा यूनान फतह किया। इसके बाद वो तुर्की में दाखिल हुआ। इसके बाद ईरान के दारा को शिकस्त दी। इसके बाद वो शाम पहुंचा और इसके बाद इसने यरूशलेम और बाबुल का रुख किया। इसके बाद वो मिस्र पहुंचा और मिस्र से हिंदुस्तान आया। हिंदुस्तान में इसने पोरस से जंग लड़ी और अपने प्यारे घोड़े की याद में फालिया शहर आबाद किया। इसके बाद इसने मकरान से होते हुए वापसी का सफर शुरू किया, लेकिन रास्ते में ही इसे टाइफाइड बुखार हुआ और 323 कबले मसीह में सिर्फ 33 साल की उम्र में इसने बख्त नसर के महल के अंदर इस दुनिया को खैराबाद कह दिया। आज तक दुनिया को ये बताया गया कि वो इंसानी तारीख का अजीम तरीन जर्नैल, फातेह और बादशाह था, और तारीख में इसके इसी कारनामों की वजह से इसे अलेक्जेंडर द ग्रेट का नाम दिया गया और हम लोगों ने इसे सिकंदर आजम यानी बादशाहों का बादशाह बना दिया। लेकिन दोस्तों, सवाल ये है कि क्या हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के होते हुए अलेक्जेंडर को वाकई ही सिकंदर आजम कहलाने का हक हासिल है? दोस्तों, अलेक्जेंडर बादशाह का बेटा था। इसे दुनिया के बेहतरीन लोगों ने घुड़सवारी सिखाई। इसे रफ्तू जैसे उस्तादों की सोबत मिली और जब वो 20 साल का हुआ तो इसे तख्त पेश कर दिया गया, जबकि इसके मुकाबले में हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की 7 पुश्तों के अंदर कोई बादशाह नहीं गुजरा था। आप भेड़, बकरियां और ऊंट चराते हुए बड़े हुए थे। आपने तलवारबाजी और तीर अंदाजी भी किसी एकेडमी से नहीं सीखी थी। सिकंदर आजम ने एक ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के साथ 10 सालों के अंदर 17 लाख मुरब्बा मील का इलाका फतह किया, जबकि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सिर्फ 10 बरसों के अंदर एक ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के बगैर 22 लाख मुरब्बा मील का इलाका फतह किया, जिसके अंदर रोम और ईरान, जो कि इस वक्त की 2 सुपर पावरें थी, दोनों शामिल हैं। आज के सैटेलाइट, मिसाइल और आबदोजों के दौर के अंदर भी दुनिया के किसी हुक्मरान के पास इतनी बड़ी सल्तनत मौजूद नहीं है जो हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने न सिर्फ घोड़ों की पीठ पर फतह करवाई थी, बल्कि बड़ी कामयाबी के साथ इसका इंतजाम भी चलाया था। और अगर हम तारीख का जायजा लें तो ऐसे बड़े बड़े हुक्मरान और फातेहीन गुजरे हैं जिन्होंने बड़ी बड़ी सल्तनतों को फतह तो किया, लेकिन उन सल्तनतों को चलाने के लिए उनके पास ना तो कोई प्रॉपर निजाम मौजूद था और ना ही कोई हिकमत अमली, जिसकी वजह से बहुत ही जल्दी सल्तनत का निजाम फेल हुआ और ये इलाके इनके हाथ से चले गए। लेकिन हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़ेर इंतजाम किसी एक इलाके के अंदर भी ऐसा कभी कुछ नहीं हुआ। जबकि अलेक्जेंडर ने अपनी फतोहात के दौरान अपने बेशुमार जर्नैल कत्ल करवाए। बेशुमार जर्नैलों और जवानों ने इसका साथ छोड़ दिया। इसके खिलाफ बहुत सारी बगावतें भी हुई, यहाँ तक कि इसकी फौज ने हिंदुस्तान में आगे बढ़ने से भी इनकार कर दिया। लेकिन आपके किसी भी साथी को आपका हुक्म ना मानने की जरूरत न हुई, क्योंकि वो एक ऐसे कमांडर थे कि आपने ऐन मैदान जंग के अंदर आलम इस्लाम के सबसे बड़े सिपह सलार हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को न सिर्फ इनके ओहदे से हटा दिया, लेकिन किसी को भी ये हुक्म डालने की जरूरत न हुई। आपने हजरत साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कोफे की गवर्नरी से हटा दिया। आपने हजरत हारिस बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से गवर्नरी वापस ले ली। आपने हजरत उमर बिन अलास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का माल जब्त कर लिया। इसके अलावा हम्स के गवर्नर को वापस बुलाकर ऊंट चराने के काम पर लगा दिया, लेकिन किसी को भी आपका हुक्म ना मानने की या बगावत करने की जरूरत न हुई। यह सच है कि अलेक्जेंडर ने 17 लाख मुरब्बा मील का इलाका फतह किया, लेकिन दुनिया को कोई निजाम, कोई सिस्टम न दे सका, जबकि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दुनिया को ऐसे सिस्टम दिए जो आज तक पूरी दुनिया में राइज हैं। आपने सन हिजरी का आगाज किया, जेल का तस्वुर दिया, पुलिस का निजाम बनाया, आजान देने वालों की तनख्वाहें मुकर्रर की, मस्जिदों में रोशनी का बंदोबस्त कराया, पुलिस का महकमा बनाया, एक मुकम्मल अदालती निजाम की बुनियाद रखी, आपाशी का निजाम कायम करवाया, फौजी छावनियां बनवाई, फौज का बाकायदा महकमा कायम किया। आपने दुनिया में पहली बार दूध पीते बच्चों, माजूरों, बेवाओं और बेआसरा लोगों के वज़ाइफ मुकर्रर किए। आपने दुनिया में पहली बार हुक्मरानों, सरकारी ओहदेदारों और बड़ी शख्सियात के असासे डिक्लेयर करवाने का तस्वुर दिया, ताकि वो कभी भी अवाम के पैसे को लूट ना सकें और ना ही करप्शन कर सकें। आपने बेइंसाफी करने वाले जजों को सजा देने का सिलसिला भी शुरू किया। आपने दुनिया में पहली बार हुक्मरान क्लास की अकाउंटेबिलिटी शुरू की। आप बजाते खुद अमीरुल मोमिनीन होते हुए रातों को जाग जाग कर तिजारती काफिलों की चौकीदारी किया करते थे। आप फरमाते थे कि जो हुक्मरान अदल करते हैं वो रातों को बेखौफ सोते हैं। आपने फरमाया, कौम का हुक्मरान कौम का सच्चा खादिम होता है। आपकी मोहर पर लिखा था, ऐ उमर, नसीहत के लिए मौत ही काफी है।
آپ کے دسترخوان پر کبھی 2 سالہ نہیں رکھے گئے، آپ زمین پر سر کے نیچے اینٹ رکھ کر سو جایا کرتے تھے، آپ کو سفر کے دوران جہاں پر بھی نیند آ جاتی کسی درخت پر چادر تان کر سایہ کرتے تھے اور سو جاتے تھے، جبکہ اکثر رات کو ننگی زمین پر بھی سو جاتے۔ آپ کے کرتے پر 14 پیمند تھے اور ان پیمند کے اندر ایک سرخ چمڑے کا پیمند بھی تھا۔ آپ موٹا اور کھردرا لباس پہنتے تھے، جبکہ آپ کو نرم اور باریک کپڑے سے نفرت تھی۔ آپ جب بھی کسی شخص کو سرکاری عہدے پر فائز کرتے تھے تو اس کے اثاثوں کا اندازہ لگا کر اسے اپنے پاس رکھ لیتے، اور اگر سرکاری عہدے کے دوران اس کے اثاثوں کے اندر اضافہ ہو جاتا تو آپ اس کی پوچھ گچھ کرتے۔ جب آپ کسی کو گورنر بناتے تو اسے نصیحت فرماتے تھے کہ کبھی کسی ترکی گھوڑے پر نہ بیٹھنا، کیونکہ یہ تکبر کی علامت ہے، باریک کپڑے نہ پہننا، چھنا ہوا آٹا نہ کھانا، چوکیدار نہ رکھنا، کسی فریادی پر دروازہ بند نہ کرنا۔ آپ فرماتے تھے کہ ظالم کو معاف کر دینا مظلوموں پر بھی ظلم ہے۔ آپ کا یہ فکرہ آج کسی انسانی حقوق کے چارٹر کی حیثیت رکھتا ہے کہ مائیں بچوں کو آزاد پیدا کرتی ہیں، تم نے انہیں کب سے غلام بنا لیا۔ یہ وہ فکرے تھے جو آپ نے مصر کے گورنر حضرت عمرو بن العاص سے گئے۔ آپ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ میں سوچتا ہوں اور اکثر حیران ہوتا ہوں کہ اونٹ چرانے والا عمر بھلا اتنی جلدی کیسے بدل گیا۔ دوستو، دنیا کے تمام مذاہب کی کوئی نہ کوئی خصوصیت ہے اور اسلام کی سب سے بڑی خاصیت ہے عدل، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہیں جو اس خصوصیت پر پورا اترتے ہیں۔ آپ کے انصاف کی وجہ سے ہی دنیا کے اندر انصاف عدل فاروقی ہو گیا۔ آپ نے اپنی ضرورت سے بڑھ کے بیت المال سے کبھی بھی کچھ بھی نہ لیا، جس کا ثبوت یہ ہے کہ جس وقت آپ کی وفات ہوئی آپ امیر المومنین ہونے کے باوجود اس وقت بھی مقروض تھے، لہٰذا آپ کی وصیت کے مطابق آپ کا واحد مکان بیچ کر آپ کا قرض ادا کیا گیا۔ آپ دنیا کے وہ واحد حکمران تھے جو فرمایا کرتے تھے کہ اگر میرے دور کے اندر دریا فرات کے کنارے اگر کوئی کتا بھی بھوک سے مر گیا تو اس کی سزا بھی قیامت کے روز عمر کو ہی ملے گی۔ آپ کے عدل کا یہ عالم تھا کہ جب آپ کا انتقال ہوا تو آپ کی سلطنت کے دور دراز علاقے میں رہنے والا ایک چرواہا بھاگتا ہوا آیا اور چیخ کر بولا کہ اے لوگوں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا۔ لوگوں نے حیرت سے پوچھا کہ تم تو مدینہ سے دور جنگل کے اندر موجود ہو، تمہیں اس اتنے بڑے سانے کی خبر کس نے دی؟ وہ چرواہا بولا کہ جب تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ تھے میری بھیڑیں جنگل کے اندر بے خوف و خطر پھرا کرتی تھی، لیکن آج پہلی بار ایسا ہوا کہ ایک بھیڑیا میری بھیڑ کا بچہ اٹھا کر لے گیا۔ میں نے بھیڑیے کی جرات سے اندازہ لگا لیا کہ آج دنیا کے اندر حضرت عمر فاروق زندہ نہیں ہے۔ دوستو، دنیا میں الیگزینڈر کا نام صرف کتابوں میں سمٹ کر رہ گیا ہے، جبکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بنائے گئے نظام دنیا کے 245 ممالک کے اندر آج بھی کسی نہ کسی شکل کے اندر موجود ہیں، کیونکہ جب بھی کسی ڈاک خانے سے کوئی خط نکلتا ہے، پولیس کا کوئی جوان وردی پہنتا ہے، کوئی فوجی سپاہی 4 ماہ کے بعد چھٹی پر جاتا ہے، یا حکومت کسی بچے، معذور، بیوہ یا بے آسرا شخص کو وظیفہ دیتی ہے، تو وہ معاشرہ، وہ سوسائٹی بے اختیار حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک عظیم حکمران تسلیم کرتی ہے، کیونکہ یہ سب قانون انہوں نے ہی سب سے پہلے متعارف کروائے تھے۔ اس طرح سے وہ معاشرہ آپ کو تاریخ کا سب سے بڑا سکندر مانتا ہے، ماں سوائے ان مسلمانوں کے جو آج احساس کمتری کے شدید احساس میں کلمہ تک پڑھنے سے پہلے دائیں بائیں دیکھتے ہیں۔ لاہور کے مسلمانوں نے ایک بار انگریز سرکار کو دھمکی دی تھی کہ اگر ہم گھروں سے نکل پڑے تو تمہیں چنگیز خان یاد آ جائے گا۔ اس پر جواہر لال نہرو نے مسکرا کر کہا تھا کہ افسوس، آج چنگیز خان کی دھمکی دینے والے مسلمان یہ بھول گئے ہیں کہ ان کی تاریخ کے اندر ایک عمر فاروق بھی تھا، جن کے بارے میں مورخین بھی یہ اعتراف کرتے ہیں کہ اگر اسلام کے اندر صرف ایک اور عمر ہوتا تو آج پوری دنیا کے اندر دین صرف اسلامی ہوتا، جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے۔ تاریخ کی ان دونوں شخصیات کا موازنہ کرنے کے بعد اب آپ آسانی سے یہ سمجھ سکتے ہیں کہ در حقیقت اصلی سکندر اعظم کون تھا۔ مقدونیہ کا الیگزینڈر، جس کے بارے میں آپ کو تاریخ کے طور پر بچپن سے ہی کتابوں کے اندر پڑھایا جاتا ہے، یا پھر تاریخ اسلام کے امیر المومنین، جن کی فتوحات، شخصیت، کارنامے اور کردار کے بارے میں زیادہ تر مسلمانوں کو معلوم ہی نہیں ہے، جبکہ فکشن اور سپر ہیروز اور آج کے دور کے اندر بھی ایسے کردار جنہیں میڈیا نے ایک ہیرو بنا کر پیش کیا ہے، وہ ہم مسلمانوں کے بھی ہیرو بن چکے ہیں، جو کہ ہماری امت کا سب سے بڑا المیہ ہے، کیونکہ جو قوم اپنی تاریخ بھلا دیتی ہے وہ صفحہ ہستی سے بھی مٹ جاتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی اویئرنیس کے طور پر ضرور شیئر کریں، اور مزید اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔